नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बशीर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खंजरा पोस्ट और फेसबुक पेज। 8 फरवरी के क्या वाकई इंतखाबात होंगे? उसके नताइज क्या होंगे? पीटीआई का मुस्तकबिल क्या होगा? क्या अगली हुकूमत नून लीग की बनेगी? अमरीकी सफीर के ग्वादर और गिलगित के दौरे, चीन की नाराजगी, अवामी सर्वे और पीटीआई नाकाबिल शिकस्त। पीटीआई की इंतज़ामी कमज़ोरियाँ और कामयाबी की कुंजी, इंतहाई अहम मौज़ूआत। इन मौज़ूआत पे आज हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि खंजरा पोस्ट को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स में हमारी रहनुमाई फरमाना ना भूलिए। नाज़रीन, 8 फरवरी की तारीख का ऐलान हुआ है पाकिस्तान में आम इंतखाबात के लिए। और दुआ कीजिए कि इंतखाबात हों, क्योंकि बेयकीनी की एक फ़ज़ा है। इस बात का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि पता नहीं ये इंतखाबात होंगे भी या नहीं। इन इंतखाबात में पीपुल्स पार्टी की तवक्कात थी कि बिलावल भुट्टो साहब को आइंदा का वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाए, लेकिन वो तवक्कात शर्म-ए ताबीर ना हो सकी, क्योंकि जो तरजीहात जरदारी साहब ने तय की हुई थी बलूचिस्तान में, तौर पर जनूबी पंजाब में इलेक्टेबल्स उनके साथ आ जाएं, केपीके में आ जाएं और उनको साथ मिला के वो एक हुकूमत बनाएं। जो जिन हलकों की तरफ से उन्हें तवक्कात थी, वो वहाँ से वो तवक्कात पूरी ना हो सकी। सिंध हाउस इस्लामाबाद में बैठ के जिस अंदाज में पीटीआई की हुकूमत गिराने में जरदारी साहब ने एक बड़ा किरदार अदा किया था, और फिर उसके बाद जिस तरह पीडीएम की हुकूमत का हिस्सा रह के उन्होंने जो रोल प्ले किया था, उसके बाद बजा तौर पर वो ये तवक्को कर रहे थे, वो हो नहीं सका। अगली चॉइस नून लीग की। ये दोनों जमातें माजी में भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी मिलकर मामला तय करती रहीं। इस बार भी दोनों की कोशिश थी अपनी अपनी जगह कि उन्हें मौका मिले, लेकिन इसमें बाजी ले गई नून लीग और जरदारी साहब यहाँ मात खा गए। नून लीग ने जिस खूबसूरती के साथ अपने सारे मुकदमात ख़त्म करवाए, इवन फील्ड जैसे प्रोजेक्ट की मनी ट्रेल दिए बगैर उन केसेस से बरी होना और फिर उन केसेस से जान छुड़ाना, और उसके बाद लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करना, और ऐसे लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करना कि जहां 80% ताकत को लगा के किनारे लगा के 17% के साथ अपने लिए मुल्क का इक़्तिदार मांगना। यकीनन ये एक अनोखी मिसाल है जिसकी जमहूरियत की तारीख में कोई और मिसाल नहीं मिलती। इसके बरक्स जो पार्टी पाकिस्तान में अब तक के सर्वेस में 80% की नुमाइंदगी की हामिल करार पाई है, उस पार्टी के साथ तसलसल के साथ इंतकामी कार्रवाइयों का मुबैना तौर पर एक सिलसिला जारी है। जिस तरह की कार्रवाइयाँ हो रही हैं और जिस तरह के मुकदमात बन रहे हैं और जिस तरह लोग उठाए जाते हैं और मुबैना तौर पे, और फिर उसके बाद जिस तरह सुल्तानी गवाह बनने के बाद दूध से धुल के निकल आते हैं, इस तमाम तर प्रोसेस में बहुत सारे मुकदमात बहुत से लोगों के खिलाफ, लेकिन ख़ास तौर पे पीटीआई के कायद इमरान खान साहब के खिलाफ बहुत से मुकदमात दर्ज हुए हैं। 185 से ज़्यादा मुकदमात उन पे दर्ज हुए हैं, और उसमें एक ख़ास केस जो है वो साइफर केस है। ये दुनिया का अनोखा केस है जिसमें किसी मुल्क में अपने मुल्क के खिलाफ होने वाली साजिश का बाकायदा तौर पर अपनी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में डिस्कस करने के बाद, काबीना में डिस्कस करने के बाद, अगर इसके कुछ हिस्से बाकायदा तौर पर पब्लिक किए गए तो उसे अब गद्दारी कहा जा रहा है। यानी उस मुल्क की हरकतों का अगर पर्दाचाक किया गया है यहाँ, तो ये कौमी मुफाद के खिलाफ है पाकिस्तान के, और ये इतना बड़ा जुर्म है जो इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म भी नहीं कर सकता। साइफर केस में मज़े की बात यह है कि फॉरेन ऑफिस में पार्टी ही नहीं है, लेकिन वादा माफ गवाह के तौर पे फॉरेन ऑफिस को आगे लाया गया है। इमरान खान के वकला पे पाबंदी का ये आलम है कि वो अपने क्लाइंट से, अपने मोकल से मिलने के लिए ना तो कागज़ साथ ले जा सकते हैं, ना पेन साथ ले जा सकते हैं कि उनसे कोई नोट्स ले सकें, उनसे कोई हिदायत ले सकें, उनसे कोई वसीयत ले सकें, कुछ भी नहीं कर सकते। बस जा सकते हैं, मुलाकात करके आ सकते हैं। और उसके साथ साथ ये पूरी कार्रवाई बंद कमरे में चल रही है। मीडिया को उसकी रिपोर्टिंग की इजाज़त नहीं है, मीडिया की वहाँ तक रसाई नहीं है। इस केस समेत दीगर केसेस के हवाले से पीटीआई और इमरान खान की क़यादत ने जो अपीलें की हुई हैं
وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سمیت مختلف معزز عدالتوں میں زیر التوا ہیں. ان پہ تو کوئی کارروائی اس انداز میں آگے نہیں بڑھ پائی ہے، لیکن بہرحال سائفر کیس کی کارروائی بڑی سرعت کے ساتھ آگے بڑھائی جا رہی ہے. ان پر جو اپیلیں ہیں وہ سسربی کا شکار ہیں. عوامی تاثر یہ ہے کہ اس کا مقصد صرف عمران خان کو نااہل کر کے عالمی طاقتوں کی خواہش کو پورا کرنا ہے، یا پھر یہ کہ پاکستان میں جو دوسری طاقت ہے جس کی عوامی حمایت 17 اور 18% سے آگے نہیں جا رہی کسی بھی سروے میں، اس کو ملک کا اقتدار سونپنا ہے. یہ تو وقت بتائے گا کہ اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ صنم جاوید اور دیگر خواتین قیدی جو ہیں پی ٹی آئی کے سیاسی کارکن، وہ ایک مقدمے سے باہر نکلتی ہیں تو دوسرے مقدمے میں گرفتار ہوتی ہیں. صنم جاوید کی شوہر بھی گرفتار ہے. صنم جاوید تو اس کے بچوں کے سامنے جس طرح کا تشدد ہوا ہے وہ ایک افسوسناک بات ہے. پاکستان ایک باوقار ملک رہنا چاہیے تھا، لیکن افسوس کہ اب ہمارا شمار دنیا کے ان ممالک میں ہونے جہاں قانون کی خلاف ورزی معمول کی بات ہے. جبری گمشدگیاں، جبری طور پہ پارٹی سے علیحدگی اور اس طرح کے مقدمات جہاں ایک طرف ہیں، دوسری طرف مہنگائی، بے روزگاری، لاقانونیت اور خوف و ہراس کی فضا، اس سے عوام میں ایک شدید نفرت پیدا ہو رہی ہے. امن و امان کی صورتحال بخشش سے ملک میں پھر سے دہشت گردی کے واقعات شروع ہو گئے ہیں. ایک ریکارڈ انویسٹمنٹ بتائی جاتی ہے پچھلے 2 سال میں دبئی میں کی ہے پاکستانیوں نے. ہم جہاں ایک طرف باہر سے سرمایہ کاری لانے کے لیے تودو میں لگے ہوئے تھے، وہاں باہر سے تو خیر ہم کیا لاتے، اس لیے کہ جہاں قوانین کو ہم خود ہی بلڈوز کر رہے ہوں، وہاں دوسرا کوئی کیسے بھروسہ کر کے آئے گا. ایسے میں یہاں سے بڑے پیمانے پہ سرمایہ بھی باہر چلا گیا اور ہیومن ریسورسز بھی باہر چلے گئے. ہزاروں افراد جس کے پاکستان کی پوری تاریخ میں کوئی ریکارڈ نہیں ملتا، خاص طور پہ انٹلیکچوئلس، پروفیشنلز، ڈاکٹرز، انجینئرز اور اس طرح کے لوگ جا رہے ہیں. برین ڈرین ہو رہا ہے پاکستان سے. بجائے اس کے کہ ہم اپنے اہل لوگوں کو باہر سے لاتے، ان کی اہلیت سے استفادہ کرتے، ہمارے اہل لوگوں کا جو سرمایہ باہر ہے اسے لے آتے. ہم نے ایسی فضا پیدا کر دی ہے کہ ہمارے یہاں سے سرمایہ بھی جا رہا ہے، مالی سرمایہ بھی جا رہا ہے اور انسانی سرمایہ بھی باہر منتقل ہو رہا ہے. یہ انتہائی خطرناک بات ہے. کاش سمجھنے والے، فیصلے کرنے والے، فیصلوں کا اختیار رکھنے والے اس بات پہ کچھ تو غور کرتے. ایک طرف ساتھ یہ معاملات عوام کے ساتھ یہ صورتحال اور دوسری طرف میاں نواز شریف صاحب ہیں. میاں صاحب کے مقدمات یہ کے بعد دیگرے ایسے ختم کیے جا رہے ہیں جیسے الدین کا کوئی چراغ ہو. ان کا استقبال ایسے ہوا جیسے کوئی مجرم جو ہے، عدالتوں نے مجرم قرار دیا ہے. میں اپنے طور پہ ان کو مجرم نہیں کہہ رہا، یہ ملک کی عدالتوں کی طرف سے جو ان کے خلاف مقدمات میں فیصلے ہوئے ہیں اس کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں، اس ملک کے ایک شہری کے طور پہ اور سابق وزیر اعظم کے طور پہ. اگر وہ مجرم نہیں ہے تو ان کو مجرم نہیں قرار دیا جانا چاہیے تھا، اور اگر وہ مجرم ہیں تو پھر انہیں ملک کے قانون کے مطابق پروسیکیوشن کے عمل سے گزارنا چاہیے تھا. لیکن بہرحال جس طریقے سے ان کا پروٹوکول کے ساتھ ایک استقبال ہوا ہے، نادرا کے احکام ایئرپورٹ پہ تھے، ایئرپورٹ پہ وی آئی پی لانچ میں ان کا استقبال، اور جس طریقے سے پوری سرکاری مشینری ان کے استقبال پہ لگی ہوئی تھی، وہ سمجھ میں نہ آنے والی بات تھی کہ آخر یہ تبدیلی کس بنیاد پہ اور کس کے کہنے پہ آئی ہے. یہ نیب کی مہربانیاں، یہ وہ نیب ہے جن کا کہنا یہ تھا جن کے خلاف ثبوتوں کے ٹرکوں کے ٹرک بھرے ہوئے ہیں، وہی نیب آج ایک کے بعد دوسرا کیس معاف کرنے جا رہی ہے. یہ تبدیلی، یہ من و سلبہ باقی میاں صاحب پہ ہی اترتا ہے اس ملک میں، اور کسی سیاستدان کے نصیب میں کبھی نہیں ہوا، خواہ وہ زرداری صاحب جیسے شاطر اور تیز سیاستدان ہی کیوں نہ ہو. یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں عوامی رد عمل شدید سے شدید تر ہوتا جا رہا ہے. اس وقت جو عوامی رد عمل ہے یہ لمحہ بلمحہ جتنی تیزی کے ساتھ پی ٹی آئی کے خلاف انتقامی کاروائیاں ہوئی ہیں، اسی تیزی کے ساتھ پی ٹی آئی کی عوامی ہمدردی میں اضافہ ہوتا چلا گیا. کبھی یہ حمایت 55 اور 60% کے درمیان تھی، پھر 70 پہ آ گئی، 75 پہ آ گئی، اور اب پاکستان مسلم لیگ نون کے پی ایم ایل ڈیجیٹل پی کے کی طرف سے کیے جانے والے ایک سروے کے مطابق پی ٹی آئی کی عوامی حمایت 81% اور خود نون لیگ کی حمایت 16%. یہ صورتحال جب انہوں نے دیکھی اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود، تو 5.5 گھنٹے یا 6.25 گھنٹے پہلے ہی
उस सर्वे के अमल को न सिर्फ रोक दिया गया बल्कि उसके बाद फौरी तौर पे उस पोस्ट को ही हटा दिया गया, डिलीट कर दिया गया। लेकिन तब तक बहुत से लोग उसकी कॉपियां ले चुके थे। अब मार्केट में, सोशल मीडिया पे वो काफ़ी वाफिर मकदार में सर्कुलेशन में है। इसके अलावा कामरान खान, जियो के मारूफ एंकर, उन्होंने एक अलग से सर्वे करवाया। उनके सर्वे के मुताबिक 79% पीटीआई की हिमायत, अवामी हिमायत, और 17% नून लीग की हिमायत है। MKM और बलोचिस्तान अवामी पार्टी की बैसाखियां आज नून लीग की मजबूरी बन गई हैं। उन पार्टियों की अवामी हिमायत को मिला के भी 20% तक भी अवामी हिमायत नून लीग हासिल कर लेती है, तो एक तरफ 20% और दूसरी तरफ 80% पीटीआई की। एक अंधे को भी नजर आएगा कि मुल्क के अवाम का रुझान क्या है। इस रुझान को तब्दील करने के लिए पीटीआई की लीडरशिप को गिरफ्तार किया गया, उनको अगवा किया गया, टार्चर किया गया, नंगे किए गए, तशद्दुद किया गया, और उसके बाद जिसने सुल्तानी गवाह बन के इमरान खान के खिलाफ बयानबाजी करना जायज़ समझा, हलाल समझा, उसके सारे गुनाह धुल गए। ये सारी सूरत हाल होने के बावजूद दुनिया को ये नज़र आ रहा है कि एक तरफ 80% अवाम है, एक तरफ 17 और 18% अवाम है। आप किस तरह 80% वालों को दीवार के साथ लगा के 17% वालों को आप इस मुल्क का मुस्तकबिल सौंप सकते हैं? मियाँ साहब के खिलाफ जो चार्जेस हैं उन्हें पार्लियामेंट ही अंडू कर सकती है। मौजूदा हालात में चूँकि पार्लियामेंट का वजूद नहीं है, इसलिए उनके एहल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। ये उनके वज़ीर-ए-आज़म बनने का चांस एक ही सूरत में बन सकता है कि उनकी वाज़े बरतरी पार्लियामेंट में आ जाए, अक्सरियत आ जाए, और वो अक्सरियत इन कवानीन में तब्दीली कर ले, और उस तब्दीली के बाद मियाँ साहब के लिए कोई सीट खाली कर दी जाए, उसमें वो इलेक्शन लड़ें और फिर पार्लियामेंट में जाएं, और जिसको पहले वज़ीर-ए-आज़म बनाया हो उसको हटा दें और उसके बाद मियाँ साहब वज़ीर-ए-आज़म बने। ये एक बड़ा लंबा प्रोसेस, और ये प्रोसेस तब होगा जब 80% की अवामी नुमाइंदगी को बिल्डोज करके 17 और 18% को मुल्क का इक़्तिदार सौंपा जाएगा, तभी ही जाके ये मुमकिन है। और ऐसा मौजूदा हालात में किसी सूरत में भी होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। दिलचस्प बात यह है कि मुस्लिम लीग नून के साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का भी यही कहना है कि ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि नून लीग हुकूमत बना सके या मियाँ साहब वज़ीर-ए-आज़म बन सकें। उनके साथ साथ उनके साबिक एलाई PDM के साथी महमूद खान चकजई साहब कह रहे हैं कि मैंने PDM की दीगर जमातों से कहा था कि PTI के खिलाफ उस हद तक हमें नहीं जाना चाहिए, लेकिन मेरी बात नहीं मानी गई। अंधे को भी नज़र आ रहा है कि ये कौम क्या चाहती है। आप उससे हट के जो भी फैसला करेंगे उसे अवामी फैसला कोई नहीं मानेगा, न कोई तस्लीम करेगा। इस तरह का रवैया दूसरी तरफ इमरान खान के साथ बढ़ता जा रहा है। उनको सामने रखते हुए अवाम में ये तासुर मुस्तहकम हो रहा है कि ये सब कुछ मुबैना तौर पर लंदन प्लान का हिस्सा है। अब अगर ऐसी सूरत हाल है तो फिर ये सोचना पड़ेगा कि ये सब कुछ अगर हमने 80% अवामी राय को बिल्डोज करके कोई 17% वाले पे कोई 15% वाले के हवाले करना है, तो फिर इलेक्शन कराने की ज़रूरत ही नहीं है। आप उनके हवाले कर दीजिए। और ये बात ज़रूर याद रखिएगा कि माजी में 3 बार नून लीग बरसर इक़्तिदार आई और तीनों बार इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनका तनाज़ा रहा, अदालतों के साथ इनका तनाज़ा रहा कि कानून का मंशा ये होता है कि आप कानून के मंशा के मुताबिक चलें। अगर आप कानून को अपनी मंशा के मुताबिक चलाना चाहेंगे, उसकी अपनी पसंद की ताबीर व तशरीह करेंगे, तो वो कभी भी रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं। मियाँ साहब दावा करते हैं वो जमहूरियत पसंद हैं और 3 बार उनकी हुकूमत गिराई गई, उनके साथ बड़ी ज़्यादती हुई। यही शिकवा पीपल्स पार्टी को भी है और यही शिकवा आज PTI को भी है। सवाल ये है कि अगर ऐसा है तो इसका हल क्या है? हमारी दानिश में इसका सिर्फ एक ही हल है कि सारी सियासी जमातें ये तहिया कर लें कि वो बूट पॉलिश नहीं करेंगी, वो आइन की बालादस्ती को तस्लीम करेंगी। अपॉर्चुनिटी अवेल करने की ये जो एक किस्म की रिवायत हमारे यहाँ रिवाज पा गई है कि अगर आपका मौका है तो आप सारे कानून, सारे ज़ाब्ते, सारे उसूल तज दें, और अगर मौका दूसरे का है तो फिर आप उस वक्त कवानीन भी याद दिलाएं, आइन भी याद दिलाएं, ज़ाब्ते भी याद दिलाएं। ये नहीं चलेगा। इसका सिर्फ एक ही हल है कि सारी सियासी जमातें
یہ بات تسلیم کریں کہ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی. جس شخص کے خلاف جو مقدمات درج ہیں بشمول عمران خان کے، وہ عدالتوں سے اپنے آپ کو کلیئر کروائیں. عدالتی نظام میں اس طرح کی ٹرانسپیرنسی لائی جائے مل کے پارلیمنٹ کے ذریعے کہ آئندہ کوئی بھی جج مجبور نہ ہو، بلیک میل نہ ہو، کسی کو بھی قانون سے بالاتر نہ سمجھا جائے اور ہر کسی کو قانون اور ضابطے کا پابند کیا جائے اور اجتماعی طور پر پوری پارلیمنٹ یہ فیصلہ کرے. تب جا کر یہ کام بنے گا. اور جب یہ چیز ایک دفعہ ہوگی تو پھر اس کے بعد راستے کھلیں گے. آپ میں سے جو بہتر سروسز دے گا وہ آگے جائے گا، قوم کی خدمت کر سکے گا. اس وقت سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ قوم اور اداروں کے درمیان ایک فاصلہ ہے، ایک بد اعتمادی ہے. اور اس طرح کی سچویشن پاکستان جیسے ملک کے لیے بہت خطرناک ہے، جس کی سرحدوں پہ ہمیشہ سے یہ کشیدگی کی فضا رہی ہے، مشرقی اور مغربی دونوں سرحدوں پہ. مغربی سرحدوں پہ کچھ ناعاقبت اندیشی کی وجہ سے، لیکن مشرقی سرحدوں پہ دانستہ طور پہ ایک شریر دشمن کا ہمیں سامنا ہے. ایسے میں قوم اور اپنے اداروں کے درمیان ہم آہنگی انتہائی ضروری ہے. اللہ نہ کرے کہ کسی طرح کی ایسی سچویشن سامنے آئے کہ جس میں اداروں سے کی سوچ کچھ اور ہو اور قوم کی سوچ کچھ اور ہو. اس پہ ہمارے بااختیار حلقوں کو سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے. یہ بڑی خطرناک قسم کی بات ہے. موجودہ حالات میں جس طرح کا ایک تاثر ابھر رہا ہے کہ نون لیگ کو ہر صورت میں برسر اقتدار لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جیسے کہ ہم نے بتایا کہ عوامی سروس میں ان کی حمایت 17 اور 18% سے اوپر نہیں ہے. دوسری طرف جس جماعت کی حمایت 80% کے قریب ہے، اسے باہر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ ایک کیا آپ طاقت کے زور پر اس کو روکیں گے؟ اگر طاقت کے زور پہ آپ اس کو روکیں گے تو یہ آپ مت بھولیے گا کہ ایرانی انقلاب بھی طاقت کے جبر کے خلاف آیا تھا اسی خطے میں، اور اسی خطے میں سوویت یونین کا جو گلاس ناسٹ ہوا میخائیل گورباچوف کے دور میں، اور جس طریقے سے سوویت یونین کے ٹکڑے ہو گئے اور وہ دریائے آمو کے اس پار تک محدود ہو گیا، وہ بھی ابھی حال ہی کا واقعہ ہے. اور یہ بھی ہمارے خطے کا واقعہ ہے. ترک انقلاب جب لوگ ٹینکوں کے نیچے لٹ گئے تھے، اسے بھی ہم نہیں بھولنا چاہیے. یہ بھی ہمارے خطے کا واقعہ ہے اور ماضی قریب کا واقعہ ہے، اسے بھی ہم نہیں بھولنا چاہیے. اور پھر افغان انقلاب تو ہمارے سامنے کی بات ہے. 2 عالمی طاقتیں ذلیل و خوار ہو کے وہاں سے نکل گئی. آپ یہ سمجھ لیجیے، انقلاب جب آتا ہے، عوامی ذہن جب تبدیل ہوتے ہیں تو اسے نہ کوئی مقامی طاقت روک سکتی ہے، نہ عالمی طاقتیں اس کو بدل سکتی ہیں. افغانستان میں پوری دنیا اپنا لاؤ لشکر لے کے آ گئی، لیکن وہ کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکے اور آخر کار انہیں افغانستان چھوڑ کے جانا پڑا. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارے عوام کیا چاہتے ہیں. عوام اس ملک کے حقیقی مالک ہیں. جب تک ہم ان کے حق ملکیت کو تسلیم نہیں کریں گے، بات نہیں بنے گی. ایک طرف تو ہم طاقت کے استعمال کے ذریعے مبینہ طور پر اس طرح کا ایک طرح فضا اس ملک میں قائم کر چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ عالمی سطح پہ بھی ہمارے معاملات بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں. چین جیسا ہمارا با اعتماد دوست، برے وقتوں کا ساتھی، اب ہم سے ناراض نظر آتا ہے کہ ہم گوادر اور گلگت جیسے حساس علاقوں میں جو ایک سی پہ کا انٹری پوائنٹ ہے اور دوسرا ایگزٹ پوائنٹ ہے، وہاں پر امریکی سفیر کو ہمیں لے جانے کی کیا ضرورت تھی؟ ہماری کیا مجبوری تھی؟ کیا واقعی وہ الزام درست ہے جو بہت سی طاقتیں ہم پہ لگاتی ہیں کہ ہم امریکہ کے طفیلی ہیں اور جس طرح وہ چاہتے ہیں اس طرح ہم چلتے ہیں، جس طرح وہ چاہتے ہیں اس طرح ہم کرتے ہیں؟ ہمیں اس تاثر کو بھی دھونا ہوگا. ہم آج جن حالات سے دوچار ہیں ان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم مکمل طور پہ قومی ہم آہنگی پیدا کریں. ان کا تقاضا یہ ہے کہ ذاتی اناد، حسد، بغض، ضد، ہٹ درمی سے ہٹ کے ہم ملک کی سطح پہ سوچیں. ہم سب کو اس کو بچانے کی سوچنی ہوگی، اور یہ تب ہوگا کہ جب ہم آئین کی بالادستی کو تسلیم کریں گے اور تمام افراد اور تمام ادارے آئین کے مطابق دیے ہوئے حدود اور دائرۂ کار میں رہتے ہوئے اپنے فرائض انجام دیں گے. موجودہ حالات میں عمران خان صاحب بڑے پرعزم ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ وہی جیتیں گے تو ہم ہی جیتیں گے. ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم ہی جیتیں گے، اور اس کے لیے انہوں نے ایک حکمت عملی بھی بنا لی ہے. ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنا دی ہے. وکلاء کو انہوں نے آن بورڈ لیا ہے اور بیشتر ٹکٹ وکلاء کو دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جسے آسانی سے بلڈوز نہیں کیا جا سکے گا. ہاں، پی ٹی آئی کی تنظیمی کمزوریاں ہیں. پی ٹی آئی
से बिलाशुबा बहुत से अपॉर्चुनिस्ट चले गए हैं, लेकिन उसके बावजूद आज भी उस मिजाज और कल्चर के लोग बहुत सी जगहों पे मुसलत हैं, जिस मिजाज के तहत यहाँ के जागीरदार और वडेरा तबका हमेशा अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता रहा है, अपने ज़ाती और ग्रोही मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता रहा है। अहल लोगों के रास्ते हमेशा रोके गए हैं। ये माजी में भी होता रहा और आज भी इस बात का ख़तरा है कि पीटीआई में भी वही सिलसिला चलेगा। इसलिए उससे बचने का एक तरीका ये है कि एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम इस तरह का बनाया जाए कि तमाम सूबों में जिस तरह की क़यादत, एक जो स्ट्रक्चर, पार्टी स्ट्रक्चर खड़ा करना है, उसके लिए मरकज़ की तरफ से एक मुनज़्ज़म टीम बनाई जाए, दानिश्वरों पर मुश्तमिल, इंटेलेक्चुअल्स पर मुश्तमिल और पार्टी की आला क़यादत पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई जाए, जो एटलीस्ट मरकज़ी और सूबाई सतह की क़यादत का इंतख़ाब आज खुद इंट्रोड्यूस करके लोगों की पार्टी के साथ कमिटमेंट, उनके मेरिट, उनके कंट्रीब्यूशन, इन चीज़ों को सामने रख के वो करें। वरना सूबाई सतह पे अगर ये फैसले होने लगे तो फेवरेटिज्म का वो सिलसिला फिर यहाँ चलेगा और पार्टी में वो मजबूती नहीं आएगी। कि फौरी तौर पे अब चूँकि बहुत कम वक्त है इलेक्शन के लिए, इस दौरान शायद तंजीमी कमज़ोरियों को संदास में पीटीआई फिल न कर सके, लेकिन उसका एक मुतबादिल मौजूद है। इस मुल्क में एक और पार्टी है जिसकी लीडरशिप बेदाग है, उन पर कोई करप्शन का दाग नहीं है, वो डेमोक्रेटिक प्रोसेस के ज़रिए आते रहे हैं, वो भी ट्रांसपेरेंसी की बात करते रहे हैं, वो भी एहतसाब की बात करते रहे हैं, और वो है जमात इस्लामी। जमात इस्लामी के साथ माजी में पीटीआई की जो हुकूमत रही केपीके में, उसके बेहतरीन नताइज शोबे में सामने आए कि इस वक्त पीटीआई को अपनी पार्टी की इंतज़ामी कमज़ोरियों से बचते हुए अपने अहदाफ के हुसूल के लिए जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद करना चाहिए। जमात इस्लामी और पीटीआई का इत्तेहाद न सिर्फ ये कि पीटीआई की तंजीमी कमज़ोरियों को दूर करेगा, बल्कि ये आगे जाके हुकूमत साजी में भी उनको माविन साबित होगा, और अगर खुदा न खास्त उनका रास्ता रोका जाता है, जमात इस्लामी के पास एजुटेशन का भी एक तवील तजुर्बा है। हमारी एक राय है, फैसला आपने करना है। एक तरफ इस मुल्क के बाख्तियार तबकों ने फैसला करना है, और दूसरी तरफ जनाब इमरान खान साहब और पीटीआई की क़यादत ने करना है। अल्लाह ताला इस मुल्क पर रहम फरमाए, इस मुल्क को दुश्मनों की नज़र बद से महफूज रखे, और अल्लाह ताला इस मुल्क में जमहूरी, माशी, माशरती और सियासी इस्तेकाम लाए। नाज़रीन, इसके साथ आज के प्रोग्राम से इजाज़त चाहूँगा। अगले प्रोग्राम में किसी और टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होऊँगा। तब तक के लिए अपने मेज़बान अब्दुल बशीर खान को इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।